मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप सबको हमारे यूट्यूब चैनल एम के रिजवान रिएक्शन में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। उम्मीद करते हैं कि आप सब अल्लाह के फजल व करम से खैर व आफियत से होंगे। आज की वीडियो में हम आपके लिए एक इंतहाई अहम और दिलचस्प मौजू लेकर आए हैं। जी हाँ नाजरीन, आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि आखिरकार मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जेलम में तशरीफ ले आए और जेलम में आते ही इंजीनियर साहब की शख्सियत का उन पर इतना गलबा हुआ कि जेलम में बैठ कर उन्होंने ये तक कह दिया कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक इंजीनियर थे। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की जेलम में तशरीफ आवरी पर और उनके प्रोग्राम के हवाले से इंजीनियर साहब ने अभी हाल ही में बाकायदा एक वीडियो में प्रॉपर रिस्पांस दिया है। इंजीनियर साहब की इस मुकम्मल वीडियो और समरी को और मुफ्ती साहब की इस पूरी तशरीफ आवरी को हम 10 इल्मी पॉइंट्स के अंदर डिस्कस करेंगे और बिलखसूस आप में से अक्सर भाई ये भी जानने के लिए बड़े बेताब होंगे कि इंजीनियर साहब ने मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को गिफ्ट में क्या दिया था। तो ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। पूरी कंट्रोवर्सी में जो सबसे बड़ा एतराज इंजीनियर साहब पर यह किया गया कि इंजीनियर साहब को चाहिए था कि वो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से मुलाकात करने के लिए मस्जिद में जाते। उन्होंने मुफ्ती मुनीबुर रहमान की तशरीफ आवरी से पहले ही इन्हें वीडियो बनाकर क्यों दी। तो ऐसे लोगों को चाहिए कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की ये वीडियो जरूर देखें कि जब उस प्रोग्राम में मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की एंट्री हुई तो बहुत मुश्किल से वो स्टेज तक पहुंचे, क्योंकि मुफ्ती साहब को देखते ही बहुत से लोग वहां पर जज्बाती हो गए और इन लोगों के हजूम से वहां से बचाकर लाना पड़ा। सोचे अगर इंजीनियर साहब भी वहां पर अगर चले जाते तो वहां के हालात क्या होने थे। मैंने कहा कि आप यहां तशरीफ ले आए, मेरे साथ तो सिक्योरिटी इश्यूज है और आपकी पब्लिक आपको पता है, और आते ही उनको भुगतना पड़ा। उन्होंने अपनी तकरीर के स्टार्ट ही में इंतजामिया को आड़े हाथों लिया कि आप लोग तो इतनी बदनज़मी कर रहे हैं, अपने मुफ्ती को वो सही तरीके से टैकल नहीं कर सके, और मैं वहां चला जाता तो आप समझ सकते हैं कि क्या होगा। और वो वीडियो बकायदा रिकॉर्ड है, वो इंशाल्लाह हम साथ लगा देंगे। पाकिस्तान के बिला मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब तशरीफ ला चुके हैं। आप अब बैठ जाएं, सब बैठ जाएं। इंतजामिया किधर है? लब्बैक वाले भी खामोश, सब खामोश, इंतजामिया कोई भी नहीं है, सब बैठ जाए, बैठ जाए, बैठ जाए। अहले सुन्नत व जमात में और बहुत सी जो कमजोरियां दर आई हैं उनमें से एक बदनज़मी भी है। आप एक जलसा नज़्म व ज़ब्त के मुताबिक साथ नहीं कर सकते। इस पूरी मिसमैनेजमेंट के बाद जो मुफ्ती साहब ने वहां पर अपना बयान शुरू किया तो इंजीनियर साहब ने यह फरमाया कि उन्होंने भी मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की इस गुफ्तगू के बराह रास्त लाइव अपने कानों से सुना है। और इंजीनियर साहब ने मुफ्ती साहब के इस बयान की बहुत तारीफ की और ये कहा कि मुफ्ती साहब का ये बयान बहुत ही जबरदस्त और इल्मी था। अब इंजीनियर साहब ने मुफ्ती साहब का बयान कैसे बराह रास्त सुना, आइए इंजीनियर साहब की जुबानी सुनते हैं। रात को जो उनकी तकरीर थी जी, पूरे 10 बजे शुरू हुई और 11:15 बजे खत्म हुई, और ये तकरीर मैंने लाइव सुनी। लाइव इस तरह सुनी कि मेरे घर से बमुश्किल 100 फुट के फासले के ऊपर मस्जिद है, और जो उन्होंने अंदर बड़े बड़े स्पीकर्स लगाए हुए थे उनकी आवाज मेरे घर तक आ रही थी। मैं घर के कमरे में बैठ के ना पूरी तकरीर सुन रहा था, सारे साथ ही मस्जिद है। एहतियातन मैंने कुछ स्टूडेंट्स को भेजा था कि आप वीडियो भी बना के ले आए, लेकिन उसकी नौबत ही नहीं आई। मैंने घर बैठ के वो सारी तकरीर 75 मिनट्स की तकरीर थी, तसल्ली से सुनी, बहुत अच्छी तकरीर थी। सिर्फ एक कमजोरी थी कि मेरा कोई जिक्र उसमें नहीं हुआ, लिहाजा प्रोग्राम तो मर गया। अच्छा, वो तकरीर क्या थी जी? स्टार्ट में तो वो इंतजामिया के ऊपर बरसे कि बदनज़मी इतनी ज्यादा है कि आप लोग मुझे टैकल नहीं कर सके। हर जलसे के मौका के ऊपर ऐसा होता है, आप लोगों ने बड़ी काज के लिए क्या काम करना है। उसके बाद उन्होंने सही बुखारी का तारुफ करवाया और फिर हुज्जियत हदीस के ऊपर डिस्कशन की। अपने प्रोग्राम के दौरान मुफ्ती साहब ने एक जगह ये फरमाया कि नबी इस्लाम प्रोडक्शन इंजीनियर थे, क्योंकि उन्होंने सहाबा कराम को न सिर्फ इस्लाम कबूल करवाया बल्कि उनकी अच्छी सलाह भी की। इंजीनियर साहब ने जो मुफ्ती साहब के इस जुमले के हवाले से तबसरा किया तो उन्होंने ये फरमाया कि अल्फाज इंजीनियर यूज करना ये कोई गुस्ताखी नहीं है, लेकिन बरेलियों की डॉक्ट्रिन के मुताबिक ये गुस्ताखी जरूर है। क्योंकि एक दफा जब इंजीनियर साहब ने इमाम मुस्लिम के हवाले से ये फरमाया था कि इमाम मुस्लिम अपने दौर के इंजीनियर थे तो उस पर बहुत से लोगों का ये रद्द अमल आया था कि इंजीनियर साहब से नऊजुबिल्लाह इमाम मुस्लिम की गुस्ताखी हो गई है। अगर किसी कारखाने की मशीनरी को हर वक्त ऑयलिंग ग्रीसिंग की जाए, नट बोल्ट कस के रखा जाए, तमाम पुर्जे ऑर्डर में हों, लेकिन प्रोडक्शन न दे तो कोई उसको बर्दाश्त करेगा मालिक? तो मैंने कहा कि नबी जो है वो प्रोडक्शन इंजीनियर है। तो मैंने कहा कि नबी जो है वो प्रोडक्शन इंजीनियर है। वो कहने लगे कि मैं इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर गया था, तो वहां मैंने एक प्रोग्राम किया और फिर डॉक्टर्स के साथ मेरी एक नशिस्त हुई। उसमें मैंने डॉक्टर्स को कहा कि आप जो हैं वो ह्यूमन बॉडी के इंजीनियर हैं, यानी इंसान का जिस्म जो है इसके इंजीनियर जो है वो डॉक्टर्स हैं। बस इंजीनियर का ये जिक्र आया उसमें। लेकिन जो अल्लाह का पैगंबर होता है वो ह्यूमन सोल
یعنی انسان کی روح کا انجینئر ہوتا ہے. مفتی منیب الرحمان صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو انجینئر کہا ہے. اب یہی بات میں کرتا نا تو انہوں نے کہنا تھا دیکھو جی گستاخی ہوگی. میں نے تو اتنی سی بات کی تھی کہ امام مسلم رحمہ اللہ تعالیٰ اس زمانے کے انجینئر تھے جو انہوں نے صحیح مسلم کے مقدمے میں لکھا کہ جعلی حدیثوں نے امت کا کیا بیڑا غرق کیا. آج یہ سارا شرک جو پھیلا ہوا ہے, بدعتیں پھیلی ہیں انہیں جھوٹی روایتوں کی وجہ سے. امام مسلم نے پہلی 92 روایتیں اسی پر نقد کیا اور مقدمے میں لکھا کہ میں عوام الناس کے لیے مسلم شریف لکھ رہا ہوں تاکہ جن لوگوں کو صحیح اور ضعیف کا فرق نہیں پتا وہ اس کے ذریعے حق بات تک پہنچے. تو میں نے اس میں کہا تھا کہ امام مسلم اس زمانے کے انجینئر محمد علی مرزا تھے. اگر میں یہ کہوں کہ میں آج کا امام مسلم ہوں تو یہ تو بہت بڑی گستاخی بن جائے گی. تو میں نے اس سے ہلکا جملہ بولا کہ جس طرح آج ہم آواز اٹھا رہے ہیں نا, امام مسلم 1200 سال پہلے آواز اٹھا کے گئے. مفتی صاحب نے رسول اللہ کو انجینئر کہا ہے, بالکل ٹھیک ہے, کوئی فتویٰ نہیں ہے, لیکن میں نے آپ کو فرق بتایا. یہی بات میں نے کی ہوتی, انہوں نے کلپ چڑھانے تھے اور ہمارے جو بھولے بھالے چند ایک اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی ورک لائے جانے تھے. جی واقعی جی یہ تو گستاخی ہو گئی ہے. اب مفتی صاحب نے جو کچھ بولا, رسول اللہ کو انجینئر کہا انہوں نے ہیومن سول کا, بالکل ٹھیک کہا, لیکن بریلویوں کی ڈاکٹرن میں سیدھی گستاخی. مزید اپنی گفتگو کے دوران جو مفتی منیب الرحمان صاحب نے سورۃ الانعام کی 130 نمبر آیات پڑھی تو اس سے چھوٹی سی آیات کو پڑھتے ہوئے انہوں نے لگ بھگ 3 غلطیاں کر لی, لیکن مفتی صاحب کی اس غلطی کرنے کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا. تو وہ ذات باری تعالیٰ کا احاطہ نہیں کر سکتے. وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارَ وَلَا يُدْرِكُ الْأَبْصَارَ وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارَ وَلَا يُدْرِكُ الْأَبْصَارَ. اب اگلا اعتراض جو انجینئر صاحب پر یہاں پر بہت سے لوگوں نے کیا کہ مفتی منیب الرحمان صاحب کو جیلم میں تشریف آوری سے پہلے ہی انجینئر صاحب نے باقاعدہ انہیں ویڈیو میں ویلکم کیوں کیا تھا, جبکہ اس سے پہلے جب مفتی طارق مسعود صاحب جیلم میں تشریف لائے تھے تو انہیں تو انجینئر صاحب نے ویلکم نہیں کیا تھا. تو اس پر انجینئر صاحب نے یہ فرمایا کہ کیونکہ مفتی منیب الرحمان صاحب مفتی اعظم پاکستان ہیں اور سب فرقوں کی نمائندگی کی حیثیت رکھتے ہیں تو لہٰذا ضروری تھا کہ مفتی منیب الرحمان صاحب کی ویڈیو میں باقاعدہ ویلکم کیا جائے. اس وجہ سے ہم نے انہیں اتنا پروٹوکول دیا, ورنہ مستقبل میں کوئی عالم اٹھ کر آ جائے تو اس کے رسپانس میں کوئی ویڈیو نہیں بنائی جائے گی. ابھی بھی جتنے مسئلے, یہ بھی جب مولویوں کا ایشو چلا ہے ان کے رجسٹریشن کا تو تقی عثمانی صاحب نے, مولانا فضل الرحمان صاحب نے اعلامیہ ان کے ذریعے پڑھوایا. اب بھی آپ کو کوئی رہ گئی ہے شک والی بات, تم تینوں کا رہ پایا تھا. تو میں نے ان سینئر ممبر سے کہا کہ یہ تو انہوں نے میرے اوپر خود کو حملہ کر دیا ہے, اس وقت میرا خاموش رہنا کسی صورت بنتا نہیں ہے, کیونکہ پھر انہوں نے کہنا کہ دیکھو جی آخری بانا تھا نا کہ بڑا مفتی کو تو آیا تھا تو یہ ملنے کے لیے نہیں آیا. میں نے اس سے پہلے ہی اللہ کے فضل سے ان کی گیم الٹ دی, گفٹ بھی پہنچا دی, دعوت بھی دے دی کہ آج, اور کوئی بہانہ نہیں تھا. مفتی صاحب کا باقاعدہ ویڈیو میں دعوت دینے کے بعد بھی مفتی منیب الرحمان جیلم اکیڈمی تشریف نہیں لائے. اس کے باوجود انجینئر صاحب نے مفتی طارق مسعود صاحب اور مفتی حنیف قریشی صاحب کی طرح اپنی فتح کا اعلان نہیں کر دیا. ان فیکٹ کہ انجینئر صاحب نے یہ تک فرمایا کہ اگر مفتی منیب الرحمان صاحب پھر سے جیلم آنا چاہتے ہیں تو وہ آ سکتے ہیں. یہ اس ایپیسوڈ کے بعد مزید آپ کو کلیئر ہو گیا, ورنہ اگر واقعی یہ جینوئنلی سمجھتے ہیں نا تو یہاں مفتی صاحب آتے. اور میں اس کے اوپر بھی نہیں کہتا کہ ہماری جیت ہوگی, نہیں, میں کہتا ہوں اب بھی کراچی جائیں, آن لائن آ جائیں, آن لائن میرے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے, ان کی خواہش کے اوپر مجھے کوئی خواہش نہیں ہے. ویڈیو میں جواب ریکارڈ کروا دیں, ویڈیو میں جواب نہیں ریکارڈ کر سکتے, ویڈیو میں کسی کو اپنا ریپ نامزد کر دیں. یہ جیلم والا مبینہ ریپ نہیں, لیکن یہ بھی مفتی صاحب کے کھاتے میں ڈلا ہوا ہے کیونکہ انہوں نے انکار بھی کوئی نہیں کیا, ویڈیو میں کوئی انکار نہیں کیا, ورنہ ویڈیو ان تک پہنچ چکی تھی. ہم نے ڈائریکٹ بھی ان کو بھیجی, ان کے اسسٹنٹ کو بھی بھیجی, علی عابد بھائی کے ذریعے بھی بھیجی, تاکہ کوئی گنجائش باقی نہ رہے. اس ایپیسوڈ کے بعد میرے خیال ہے ہمارے اسٹوڈنٹس کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ لوگ صرف فیم کے لیے, روب ڈالنے کے لیے, ڈرانے دھمکانے کے لیے کرتے ہیں. نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ تمام بھائیوں کو پتہ ہوگا کہ مفتی منیب الرحمان صاحب کو جیلم میں تشریف آوری سے پہلے ہی انجینئر صاحب نے جیلم اکیڈمی کے امیر کے ہاتھوں مفتی منیب الرحمان کے لیے کچھ گفٹ بھجوائے تھے. ان گفٹ میں کیا تھا انجینئر صاحب نے اپنے اسٹوڈنٹس کو وہ بتا دیا ہے, اور ان کو جا کے وہ گفٹ بھی دیے. اور یہ مفتی صاحب کی مہربانی ہے کہ انہوں نے گفٹ قبول کیے, اس لیے ان کی تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں. اس میں ختم نبوت کی کتاب تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, فضائل درود السلام والی کتاب تھی, ریسرچ پیپرز تھے, ایک عطر تھا اچھی کوالٹی کا امپورٹڈ, جو زبردستی کبھی کوئی یہاں پہ گفٹ دے جائے تو وہ ہم نے اپنے توشہ خانہ میں جمع کیے ہوتے ہیں, اپنے استعمال کے لیے نہیں, بلکہ جب کبھی ہمیں کسی کو گفٹ دینا پڑے تو وہ امیر صاحب پھر نکال کے توشہ خانہ میں سے دیتے رہتے ہیں. تو وہ اچھا خاصا مہنگا عطر تھا, تو وہ مفتی صاحب کے شان شان تھا, تو میں نے کہا یہ بھی ان کو دیں, اور اس کی پکچر بھی بنوائیں, اس لیے کہ کل کو کوئی یہ نہ کہے کہ جی انہوں نے تو اچھے طریقے سے مفتی صاحب کو ریسیو نہیں کیا, اور وہ ہم نے جمعرات کی رات کو اپلوڈ کر دی تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ انہوں نے مفتی صاحب کو پازیٹیولی رسپانس نہیں. مفتی منیب الرحمان صاحب کی اس کمپلیٹ ایپیسوڈ کے بعد اپنی لیٹسٹ ویڈیو میں انجینئر صاحب نے پہلی دفعہ اعلیٰ حضرت کی عبارتوں میں سے ایک ایسی عبارت بتائی جو کہ بہت ہی زیادہ حیران کن تھی. آپ تمام بھائیوں کو پتہ ہوگا کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ وہ ذلی محمد ہیں. اسی ذلی محمد کے لفظ کو اعلیٰ حضرت نے اپنی کتاب میں شیخ عبد القادر جیلانی کے حوالے سے استعمال کیا ہے, اور اینڈ پہ انہوں نے غوث پاک کے لیے وہی کچھ کلیم کیا جو غلام قادیانی دجال نے اپنے بارے میں کلیم کیا. اس نے کہا تھا نا ذل محمد, تو اعلیٰ حضرت نے کہا کہ غوث پاک بھی ذل محمد تھے. ان منو دسو کو گل رہ گئی ہے باقی یار, اعلیٰ حضرت تو عالم تھے نا,
वही सारी ऊट पटांग बातें हैं जो गुलाम कादियानी दज्जाल ने की तुम्हारे आला हजरत ने गौसे पाक के लिए मानी हुई है। पीछे क्या रह गया? अपने इसी वीडियो में इंजीनियर साहब ने यह भी फरमाया है कि जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने चिश्ती रसूलुल्लाह पर फतवा लगाया था तो उन्होंने ढके छुपे अल्फाज के अंदर वहां पर थानवी रसूलुल्लाह का भी दिफा कर दिया था। मैं आपको हैरानकुन बात बताऊं जिसकी तरफ आपकी तवज्जो नहीं गई। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने जब चिश्ती रसूलुल्लाह के खिलाफ फतवा लिखा ना तो उसमें उन्होंने ना एक हदीस लिखी, सही बुखारी में वो तालीकन मौला अली का कौल है और जामे तिर्मिज़ी में पूरी सनद के साथ के 3 लोगों से कलम उठा हुआ है, मजनून पागल शख्स, नाबालिग और सोया हुआ। और साथ ही उन्होंने लिखा कि अगर कोई नींद की हालत में या ख्वाब में कोई इस किस्म की बात कर दे तो उसमें शरीक गिरफ्त नहीं होगी। ये पता क्यों लिखा उन्होंने? जो बंदियों को खुश करने के लिए कि तुम्हारे थानवी को भी मैंने सर्टिफिकेट दे दिया। आप लोगों की तवज्जो नहीं गई, मेरी उकाबी नजरें इसको देख रही थी क्योंकि बनु उमैया की चालें जहां खत्म होती हैं वहां से हमारी अकल स्टार्ट होती है। मैं कह रहा था कि चिश्ती रसूलुल्लाह उसने बेदारी में पढ़वाया है, इसने ये हदीस लिखकर उसमें ख्वाब का जिक्र क्यों किया है? बेसिकली उसने देवबंदियों के आगे नंबर टांगे होंगे कि ਤੁਹਾਡੇ बेन बचा लिया मैं। ना कोई नहीं बचना, मैं नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं, थानवी भी नहीं बचेगा। कल तक तुम लोग थानवी रसूलुल्लाह वाले वाक़े को कुफर समझते थे और वो ख्वाब का नहीं, झूठ ना बोलो, उसमें लिखा है मैं बेदारी में भी पढ़ रहा हूं। वो कहते हैं वो बेचारा मजबूर था, उसकी जुबान लड़खड़ा गई। हम बाबी को नहीं कुछ कह रहे, बाबी को कह रहे हैं कि जब बाबे को उसने खत लिखा कि मैं बेदारी में भी ख्वाब में भी पढ़ूं, बाबे का काम था कि तेरे शैतान चढ़े हैं। नेक्स्ट और आखिरी पॉइंट ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने अपने लेटेस्ट वीडियो में मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को 5 गुस्ताखाना इबारतों का चैलेंज किया है कि वो गुस्ताखाना इबारतों का जवाब दें। अगर आप उन 5 इबारतों को देखना चाहते हैं तो वो इंजीनियर साहब की ये वीडियो जरूर देख सकते हैं। इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। बहरहाल ये थी 26 जनवरी 2025 के मुनाज़रे की मुकम्मल खुलासा। आप तमाम भाइयों से दरख्वास्त है कि आप लोगों ने मजीद ऐसी वीडियोस देखनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी खास दुआ में याद रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।